सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या इलाही आमीन। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप लोगों से मेरी मुलाकात ऑलमोस्ट 2 साल के बाद हो रही है। इस प्रोग्राम का फॉर्मेट थोड़ा सा हमने बदला है लास्ट टाइम से। उसके बारे में मैं पहले आपको बता दूं कि इस दफ़ा हम कुरान की तफसीर अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह हम कुरान की तफसीर कर रहे हैं, जिसमें हमारा ये होगा कि हम 5 से 10 आयात लेंगे, वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन करेंगे और फिर उसकी हल्की सी तफसीर किया करेंगे। आप सबसे मेरी ये दरख्वास्त है कि आपके घर में कोई भी कुरान है, अगर तर्जुमे के साथ है तो बहुत अच्छा है, और अगर तर्जुमे वाला नहीं है फिर भी आप अपना कुरान अपने सामने रखें और उसके साथ अपनी नोटबुक साथ रखें, ताकि जो चीज़ आपको अच्छी लगे वो आप उसके अंदर नोटबुक में लिखते जाएंगे, तो इस तरह से आपके अपने नोट्स इंशाल्लाह तैयार हो जाएंगे। जब भी मैं किसी से बात करती हूँ कुरान के बारे में या इसकी क्लासेस के बारे में बात होती है, तो यूजुअली लोग घबरा जाते हैं कि अब हमारी उम्र बड़ी हो गई है, अब हम क्या सीखेंगे, हमें याद नहीं रहता, हमारे लिए बड़ा मुश्किल है। इस तरह के डिफरेंट क्वेश्चंस आपकी ज़िंदगी में भी आए होंगे और आपने सुने होंगे। लेकिन देखिए, अल्लाह सुब्हाना ताला कुरान पाक में कहते हैं कि वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़्ज़िक्र हल मिन मुद्दक्किर, कि बेशक कुरान मैंने तुम्हारे लिए आसान कर दिया, है कोई सीखने वाला। अल्लाह की पुकार है कुरान में, और एक सूरत में अल्लाह ताला ने कोई 4 दफ़ा यही आवाज़ लगाई है, और एक हम है कि शैतान हमें बहकाता रहता है, हमारी सीखने का काम नहीं है, तुम रहने दो इस बात को। देखिए, जब हम कुरान पढ़ते हैं और हम नाज़रा कुरान पढ़ते हैं ना, फॉर एग्ज़ाम्पल हम रमज़ान में भी यूजुअली हर कोई पढ़ता है, हम एक रमज़ान में 5 भी कुरान ख़त्म कर लेते हैं, लेकिन क्या हमें समझ आती है? इल्ला माशाल्लाह बहुत से लोग हैं अल्हम्दुलिल्लाह जिनको समझ आती है। लेकिन यहाँ मैं बात कर रही हूँ एक आम लोगों की बात कर रही हूँ कि हमें कुछ समझ नहीं आती। मुझे जहाँ तक लगता है कि शैतान इतना खुश होता होगा कि अच्छी बात है, इनको लगा रहने दो, इनको समझ तो आनी कोई नहीं है, जब समझ नहीं आएगी तो ये अमल भी नहीं करेंगे। लेकिन आप बिलीव करें, द मोमेंट आप अंडरस्टैंड करने के लिए कुरान खोलते हैं ना, आप ये समझते हैं कि अब हमने कुरान को इल्म लेने के लिए खोलना है, हमने सीखना है कि इसमें अल्लाह सुब्हाना ताला ने क्या कहा है, तो फिर आपको इतना बिज़ी रखेगा, आज ये काम है, आज वो काम है, पहले ये कर लो, पहले वो कर लो। मैं आप लोगों को वार्न कर रही हूँ आज कि अगर आप वाकई कुरान का इल्म सीखना चाहते हैं ना, तो अभी से आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम ये बहुत ज़्यादा पढ़ना शुरू करें और अपने आप को अल्लाह की पनाह में दे दें कि अल्लाह सुब्हाना ताला हम ये इल्म सीखना चाहते हैं। अब होता क्या है कि जब हम ये कुरान का इल्म सीखते हैं, अगर हम नहीं सीखेंगे तो हम अमल कैसे करेंगे? हमारे अमल वही होंगे जो हमने अपनी माँ बाप से सीखे होंगे, नेबर से सीखे हैं, या हमें सोसाइटी ने सिखा दिए हैं, या हमने इधर उधर से पढ़ के सीख लिए होते हैं। लेकिन बाकायदा इल्म हमें लेने के लिए बहुत जो टाइम चाहिए होता है, उसमें हमें यूजुअली ये होता है कि अब हमें बिज़ी हैं, कई दफ़ा ये होता है जॉब कर रहे हैं, बच्चे छोटे हैं। अगर मैं किसी को ये भी बात कहती हूँ कि आप आए, तो कहती जी मसरूफ़ियत बहुत है, तो मुझे ये लगता है अच्छा ये फालतू लोगों का काम है, जिनके पास कोई मसरूफ़ियत नहीं वो कुरान का इल्म लेते हैं। अब देखिए कि अल्लाह सुब्हाना ताला अल्लाह अकबर कुरान पाक में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या फरमा रहे हैं कि वलक़द मन्नल्लाहु अलल मोमिनीना, कि बेशक मैंने एहसान किया मोमिनों पर, इस बासा फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम, कि मैंने उन्हीं में से रसूल को भेजा, यतलू अलैहिम आयातिही, कि वो तलावत करता है। सबसे पहला है तलावत करना, ठीक है, आयाती व युज़क्कीहिम। और सेकंड काम उसका क्या है? जब हमें कुरान की समझ आएगी तो हमारा तज़किया होगा, हमारा नफ्स पाक होगा, हमें पता चलेगा कि क्या चीज़ हमने करनी है, क्या नहीं करनी, अल्लाह सुब्हाना ताला किससे खुश होते हैं, हमारी ज़िंदगी का मकसद क्या है, हमें हर सवाल का जवाब वहाँ से मिल जाएगा। और तीसरी चीज़ कहते हैं अल्लाह सुब्हाना ताला व युअल्लिमुहुमुल किताब, और उनको किताब की तालीम देते हैं। कुरान का मकसद एक सबसे बड़ा यह है कि उनको कुरान की तालीम देते, वल हिकमा, और उनको हिकमत सिखाते। देखिए, तालीम के लिए अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना में आए थे, तो सबसे पहले वहाँ पे हॉस्टल बना था, जहाँ पे जो सहाबा कराम सीखते थे, उनको इसहाब सफ़ा कहते हैं, तो वो वहाँ पे आके तालीम लिया करते थे।
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात, इतनी खूबसूरत बात कही थी कि एक आलिम को, एक आबिद पे, आलिम वो है जैसे आप लोग अभी सुन रहे हैं, इल्म लेने की कोशिश कर रहे हैं, कोई भी जितना भी इल्म हम लेते हैं, जब हम ये अहद कर लेते हैं कि हमने ये इल्म लेना है तो हम आलिम के दर्जे पे आ जाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। कि एक आलिम को, एक आबिद पे, वो जो पूरी रात इबादत करता है, वो जो पूरा दिन इबादत करता है, उस पर ऐसे फजीलत है जैसे मुझे, जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उम्मत के आम आदमी पर। सुभान अल्लाह, कहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फजीलत और कहाँ एक आम आदमी की इल्म की फजीलत। तो आप देखिए, आप इल्म हासिल करने के लिए जब आप घर से निकलते हैं तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि फरिश्ते कदमों तले अपने पर बिछा देते हैं, हम उनके परों के ऊपर बैठ कर आते हैं, हमें नज़र नहीं आते क्योंकि ये गायब का इल्म है। सुभान अल्लाह, इस दुनिया में कुछ फरिश्ते ऐसे हैं जो भेजे ही इसलिए गए हैं, जो भेजे ही इसलिए गए हैं कि वो ऐसी महफिलों को ढूंढते हैं जहाँ पे अल्लाह का ज़िक्र होता है, जहाँ पे कुरान का ज़िक्र होता है। अब हम ज़िक्र कर रहे हैं, आप अपने घर में बैठ के सुन रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह ये महफिल है हमारी कुरान की। और वो उस महफिल में वो फरिश्ते कहते हैं कि वो पर अपने बिछाकर कितार दर कितार आसमान तक पहुँच जाते हैं। और पहुँच के क्या करते हैं आपको पता है? वो उस महफिल में बैठे हुए लोगों के लिए इस्तग़फ़ार करते हैं। हम इस्तग़फ़ार क्या करते हैं? हम सुबह एक तस्बीह पढ़ लेते हैं, अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह, सोचते हैं अल्हम्दुलिल्लाह आज के पूरे दिन की इस्तग़फ़ार कर ली। और आप सोचिए कि ये फरिश्ते किस तरह के, कितनी तादाद में होंगे जो आसमान तक फैल गए हैं और वो उन लोगों के लिए इस्तग़फ़ार करते हैं जो ऐसी महफिल में भी बैठे होते हैं। सुभान अल्लाह। अल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो तालिब इल्म होते हैं ना, अल्लाह अकबर, जब मैं ऐसी कभी भी अहदीस पढ़ती हूँ तो मेरे अपने रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि आसमान और दुनिया के, आसमान और ज़मीन के दरमियान में जितनी मखलूक है, यहाँ तक कि पानी के अंदर मछलियाँ और अपनी बिलों के अंदर जो चूंटियाँ हैं ना, वो भी उसके लिए इस्तग़फ़ार की दुआएं करती हैं। एंड क़यामत के दिन जो उलमा हैं वो कहाँ पे बैठे होंगे आपको पता है? वो नूर के मेंबरों पे बैठे होंगे। क़यामत के दिन की आपने पढ़ा होगा, आप लोग सभी अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हैं और जानते हैं कि नफ्सा नफ्सी का क्या आलम होगा। वहाँ पे हज़रत आयशा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा था कि मैंने ये सुना है कि क़यामत के दिन जब हम अपनी कब्रों से उठेंगे तो सब लोग नंगे होंगे, उन्होंने कपड़े नहीं पहने होंगे, तो क्या हमें हया नहीं आएगी? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आयशा, उस वक़्त नफ्सा नफ्सी का ये आलम होगा कि किसी को किसी दूसरे का पता ही नहीं होगा। और उस दिन ये हालत होगी, गर्मी की ये हालत होगी कि कहते पसीने में, अपने पसीने में इंसान अपनी कान की लो तक भरा हुआ होगा। अल्लाह अकबर। और आलम किधर होंगे? नूर के मेंबरों पर, वहाँ चमक रहे होंगे। सुभान अल्लाह। और करना क्या है हमने? देखिए, कुरान का इल्म लेने का आपने सोच भी लिया ना। मेरी एक दोस्त थी, अल्लाह बख्शे, अल्लाह मियाँ उसको जन्नतुल फरदौस में जगह दे। जब मैं ये कोर्स कर रही थी तो मैं अक्सर उसको हदीस, जैसे हम पढ़ते हैं, हम एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं, तो मैं उसको कहती थी कि मैंने ये हदीस पढ़ी है कि जो आलम, जब हम कुरान का इल्म ले रहे हैं ना, उस दौरान में अगर हमें अल्लाह न करे, हमें मौत तो आनी है, बरहक है, हमारी मौत आ जाती है तो हम सीधे शुहदा के दर्जे पे चले जाएंगे अल्हम्दुलिल्लाह। तो अहद कर लीजिए आज से कि मेरा जो भी टाइम होगा, जितना भी मुझे वक्त मिलेगा, मैंने तालिब इल्म रहना है। अल्लाह मियाँ, मैंने सारी ज़िंदगी ये इल्म सीखना है। अब देखिए, कुरान पाक में अल्लाह ताला कहते हैं कि शुरू की आयत आपको जब मैं इंशाल्लाह मैं आपके साथ पढ़ूंगी और हम लोग सारे इसको सीखेंगे कि अबाउट 20 आयत ही आप ख़त्म करते हैं तो अल्लाह ताला बताते हैं हमें कि हमारा मकसद क्या है। ये एक सवाल मुझे भी बहुत तंग करता था कि अल्लाह ताला ने आखिर दुनिया में हमें क्यों भेजा है, आखिर हमसे चाहता क्या है? तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने इतनी क्लियरली उसमें बता दिया कि ओ वदू रब्बाकुम, मैंने क्यों पैदा किया? कि अपने रब की इबादत करो। अब इबादत कैसे करें? क्या सारा दिन हम लोग जायनमाज लेके बैठे रह जाए? नहीं। आपको पता है कि अगर जब हम घरों से काम करने निकलते हैं ना, वो भी इबादत है। सिर्फ नीयत को अपनी साफ कर लें। जब हम अपने बच्चों के लिए खाना पकाते हैं, वो भी इबादत है।
جب ہم مسکرا کے دیکھتے ہیں وہ بھی عبادت ہے، جب ہم کسی کی مدد کرتے ہیں وہ بھی عبادت ہے۔ ہماری عبادت صبح سے رات تک ہم عبادت کی حالت میں ہوتے ہیں، لیکن صرف ہماری نیت خالص ہونی چاہیے۔ ہمیں کیسے پتہ چلے کہ ہمارا رب ہمارے کون سے عمل سے خوش ہو جاتا ہے اور کون سے عمل سے وہ ناراض ہو جاتا ہے؟ جب ہم کسی سے سنتے ہیں کہ اچھا یہ پڑھ لو، ایسے کر لو، ہمیں تو یہ بھی پتہ نہیں چلتا کہ بدعت کیا ہے اور کیا نہیں ہے۔ ہم تو اسی شوق میں پڑھتے جاتے ہیں کئی دفعہ کہ بس آئی تھنک انہوں نے بتایا، ٹھیک ہے بتایا ہوگا، اس کو پڑھنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن ہمیں، دیکھیں ہر انسان کو گائیڈنس چاہیے ہوتی ہے نا، ہمارے لیے سب سے بڑی ہدایت جو ہے یہ ہمارا قرآن ہے، ہمارا حاضر امام ہے۔ قرآن جو ہے نا یہ قیامت کے دن ہمارے حق میں بھی گواہی دے گا اور ہمارے اگینسٹ بھی گواہی دے گا۔ قرآن پاک میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ قرآن پاک اللہ تعالیٰ سے شکایت کرے گا کہ یا رب العالمین انہوں نے مجھے چھوڑ دیا تھا۔ آپ وہ حدیث پڑھ کے دیکھیں جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا بیان ہے کہ جب امت ہر نبی کے پاس جائیں گے اور ہر نبی کہیں گے کہ میرے سے یہ خطا ہوگی، ان کے پاس جائیں اور آخر میں لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں گے اور وہ سجدے میں گر جائیں گے، اور وہ جب تک اللہ تعالیٰ چاہے گا وہ سجدے میں رہیں گے۔ پھر جبرائیل علیہ السلام ان سے کہیں گے کہ اٹھیے، آپ جو مانگتے ہیں آپ کو دیا جائے گا، تو وہ اپنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ شفاعت اپنی امت کے لیے کریں گے۔ تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو کہیں گے کہ یہ لوگوں کو آپ لے جائیں، تو وہ خود ہمیں جنت میں چھوڑ کے آئیں گے الحمدللہ، اگر ہم نیک ہوں گے تو۔ آپ یہ دیکھیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث میں کہتے ہیں کہ 4 مرتبہ ایسا ہوگا کہ چھوڑ کے آئیں گے، پھر سجدے میں گریں گے، وہ روئیں گے اور اللہ تعالیٰ سے درخواست کریں گے، اور جب وہ 4تھی مرتبہ واپس آئیں گے تو کہتے ہیں کہ پیچھے وہ لوگ صرف رہ جائیں گے جنہوں نے قرآن کو چھوڑ دیا تھا، یا جن کو قرآن نے روکا ہوا تھا، قرآن روکا ہوا تھا، جس کو قرآن کو جسم مل جائے گا اس دن، قرآن نے روکا ہوگا، اور یا پھر وہ لوگ ہوں گے جنہوں نے شرک کیا ہوگا۔ کتنی بڑی بات ہے، قرآن کو چھوڑنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ ہم نے اپنے بچوں کو قرآن سکھایا ہے، آپ بلیو کریں کہ اب احساس ہوتا ہے، کیونکہ قرآن جب ہم سمجھتے ہیں تو ہمیں یہ لگتا ہے کہ ہم جس زمانے میں کہ اب تو اتنی عمر ہو گئی، اب سمجھ رہے ہیں تو کیا فائدہ؟ نہیں، قرآن کو سمجھو، جس وقت آپ کو وقت ملتا ہے آپ اس کو سمجھیں۔ اور انشاءاللہ ہم تھوڑی دیر میں ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں، ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، اور واپس کہیں مت جائیے گا، انشاءاللہ ہم واپس ملتے ہیں۔ اوکے۔ شروع کا بتا رہی ہوں، اور اس کے بعد انشاءاللہ ہم جلدی قرآن میں سورۃ فاتحہ کی تفسیر سٹارٹ کریں گے۔ اس سے پہلے ہم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ہم جب بھی قرآن پڑھتے ہیں تو ہم کیوں اعوذ باللہ پڑھتے ہیں؟ آپ کو پتہ ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے کہ وَإِذَا قَرَأْتُ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ، جب بھی تم قرآن کی تلاوت کرو تو تم نے اعوذ باللہ پڑھنی ہے، اپنے آپ کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ایمان میں دے دینا ہے۔ اب دیکھیے کہ یہ قرآن ہمیں یہ بتا رہا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ قرآن کی تلاوت سے پہلے آپ نے اعوذ باللہ پڑھنی ہے۔ مجھے نہیں پتا تھا آنیسٹلی، جب میں نے پڑھا تو مجھے حیرانگی ہوئی کہ اچھا ہم تو بسم اللہ پڑھ کے قرآن پڑھنا شروع کر دیتے ہیں نا، تو بسم اللہ سے پہلے اعوذ باللہ پڑھنے کا حکم ہے۔ ہم نے کیوں اعوذ باللہ پڑھنی ہے؟ اب یہ ہوتا ہے کہ ہم تو نیک کام کرنے جا رہے ہیں، ہم کون سا کوئی غلط کام کرنے جا رہے ہیں کہ اللہ سے کہیں کہ اللہ میاں اس بچانا، اس مصیبت سے بچانا، اس آفت سے بچانا، لیکن ہم تو قرآن پڑھنے جا رہے ہیں، کیونکہ شیطان جو ہے اس کو کسی صورت یہ پسند نہیں ہے کہ ہم قرآن کا علم لیں۔ آپ دیکھیے کہ ابلیس کون تھا۔ اب ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ جب ہم سورۃ بقرہ پڑھیں گے نا، آپ بلیو کریں آپ کو اتنا مزہ آئے گا، آپ کو اتنا مزہ آئے گا کہ آپ کا دل ہی نہیں چاہے گا کہ کوئی آیت، جیسے اگر ہم فار ایگزامپل 5 آیات کریں گے نا تو آپ کو افسوس ہی رہے گا کہ ہائے 6ٹھی بھی کاش آیت کو ہم لوگ آج کر لیتے۔ اتنا مزہ آتا ہے کیونکہ قرآن جو ہے نا وہ نزول کے حساب سے جیسے نازل ہوا تھا اس طرح سے قرآن کتاب کی شکل میں نہیں ہے۔ اور مجھے کبھی بھی پہلے سمجھ نہیں آتا تھا جب ہم سنتے تھے اچھا نازل ایسے ہوا تھا لیکن یہ کتاب کی شکل میں، تو واٹ از دا ریزن؟ لیکن جب آپ سورۃ بقرہ سٹارٹ کریں گے نا تو آپ کو اس کی بھی حکمت سمجھ آئے گی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیوں اس طرح سے ہمیں کتاب کی شکل میں دیا، اور کس طرح سے نزول فرق تھا اور کتاب کی شکل میں کیوں فرق ہے۔
اب دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہمیں بار بار وارن کر رہے ہیں کہ قرآن سٹارٹ کرنے سے پہلے اعوذ باللہ پڑھ لینا، تو یہ شیطان ہے کون، ہم اس سے کیسے بچیں اور ہمیں کیوں بچنا ہے، اسے پتہ ہونا چاہیے نا، ہمیں اپنے دشمن کا تو پتہ ہونا چاہیے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ شروع میں سورۃ بقرہ میں بتا دیتے ہیں کہ شیطان جو تھا یہ ایکچولی ابلیس جو تھا یہ جنوں میں سے تھا، اور وہ اتنا عبادت گزار تھا، یہ بڑی ڈرنے کی بات ہے، ذرا غور سے سنیے گا، کہ یہ اتنا عبادت گزار تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو فرشتوں کے درجے پہ رکھا ہوا تھا، وہ ان میں آتا جاتا تھا، ان میں بیٹھتا تھا، اور کیونکہ عبادت اتنی کرتا تھا اللہ کے ڈیفینیٹلی فیورٹ بندوں میں ہوگا۔ اب ہوا کیا کہ جب آدم علیہ السلام کی تخلیق کا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سوچا، اور اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو کہا کہ میں آدم بنانے والا ہوں اور میں وہ کریٹ کرنے والا ہوں، تو فرشتوں نے جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ بات کی، یہ انشاءاللہ سورۃ بقرہ کے شروع میں آ جائے گا آپ کو، اس لیے میں ابھی وہ پورا قصہ نہیں بتاتی ہوں۔ تو جو ابلیس تھا نا، اس نے اللہ تعالیٰ نے جب ان کو کہا کہ آدم کو سجدہ کرو، تو فرشتوں نے تو سجدہ کر لیا، وہ فوراً سمعنا و اطعنا، کہ انہوں نے سنا اور انہوں نے اطاعت کر دی، لیکن ابلیس نے سجدہ نہیں کیا۔ آپ کو پتہ ہے وجہ کیا تھی؟ کہ آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے نام سکھا دیے، ٹھیک ہے، علم کی بنا پہ آدم کو فضیلت ملی تھی، اور ابلیس نے کیا کیا تھا؟ ایک سجدے سے انکار کیا تھا، صرف ایک سجدے سے۔ تو اس کے جواب میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو کیا کہا تھا کہ تو مردود، یہاں سے نکل جا، اس پہ لعنت ہے۔ ہم ایک فجر کی نماز میں کتنے سجدے چھوڑتے ہیں؟ 4 سجدے چھوڑتے ہیں، صرف ایک فجر کی نماز۔ اللہ ماشاءاللہ، میں سب کی بات نہیں کر رہی ہوں، ہم اپنے بچوں کو ہی دیکھ لیں۔ یہ بہت ڈر والی بات ہے کہ اللہ کے صرف ایک سجدے سے انکار پہ اللہ تعالیٰ نے اس کو کہاں پہ پھینک دیا، اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو جنت میں بھیجا، پھر آدم علیہ السلام نے وہ پھل کھا لیا۔ اٹ واز اے بیوٹیفل سٹوری، انشاءاللہ سورۃ بقرہ میں آئے گی تو ہم اس کو ڈیٹیل میں دیکھیں گے۔ پھر آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے جب دنیا میں بھیجا تھا تو سب سے پہلے کیا کہا تھا؟ آپ کو پتہ ہے اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو اور حوا کو کہا تھا کہ اب تم دنیا میں اتر جاؤ، تمہیں ہماری طرف سے ہدایت آئے گی۔ جو اس کو ہدایت آئے گی، کون سی ہدایت آئے گی اللہ تعالیٰ کی طرف سے؟ یہ قرآن آئے گا۔ یہ قرآن جو تورات تھی، زبور تھی، انجیل تھی، اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کر کے پھینک نہیں دیا، اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ ہمیں گائیڈنس دی ہے۔ تو میری طرف سے ہدایت آئے گی، جو اس کو مانے گا، جو اس پہ عمل کرے گا وہ کامیاب ہو جائے گا، اور جو نہیں عمل کرے گا وہ نہیں کامیاب ہوگا، سیدھی سی بات تھی۔ اور اللہ تعالیٰ نے ساتھ ہی وارن کر دیا کہ اس زمین پہ تمہارا دشمن یہ شیطان جو ہے یہ تمہیں بہکاتا رہے گا، کیونکہ اس نے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے وعدہ کیا تھا کہ میں تیری امت کو آگے سے آؤں گا، پیچھے سے آؤں گا، دائیں سے آؤں گا، بائیں سے آؤں گا، اوپر اور نیچے کا وہ بھول گیا تھا، جس پہ کہا تھا کہ ہم سجدہ کر سکتے ہیں اور اللہ سے دعا کر سکتے ہیں۔ اس نے یہاں تک قسم کھائی تھی کہ میں بنی آدم کی نسلوں کی جڑیں کاٹ کے رکھ دوں گا۔ یہ قرآن کے لفظ ہیں۔ آپ اللہ سے اس کا مکالمہ جو ہے وہ پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اس نے کتنی شدت سے کہا تھا کہ میں کس طرح سے ان پہ حملہ کروں گا۔ اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ تو نے جو کرنا ہے تو کر، لیکن میرے متقی لوگ جو ہیں، میرے پرہیزگار لوگ ہیں، ان کا تو کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ یہ بڑی خوبصورت بات ہے، پتہ دل کو ایک چین بھی پڑ جاتا ہے کہ الحمدللہ اگر ہم کوشش کر رہے ہیں نا، ہم اللہ تعالیٰ کے راستے میں بھاگنے کی کوشش کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کو منانے کی کوشش کر رہے ہیں، الحمدللہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے متقی لوگوں میں قبول کر لے تو پھر ہمارا شیطان کچھ نہیں بگاڑ سکے گا انشاءاللہ۔ لیکن شیطان ہمیں وسوسے ڈالتا رہتا ہے۔ قل اعوذ برب الناس کیا ہے؟ قل اعوذ برب الفلق کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ایوری نائٹ پڑھو، اپنے اوپر دم کرو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھ پہ پھونکتے تھے، جہاں تک ہاتھ جاتا تھا وہ اس کو اپنے جسم پہ لگاتے تھے، دم کرتے تھے تاکہ شیطان سے میں دور رہوں۔ اور یہی امت کو سکھایا، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر عمل ہی امت کے لیے تھا، امت کو سکھانے کے لیے تھا۔ تو شیطان کے حملے سے بچنے کے لیے ہمیں قرآن کا علم، تو ہمیں جب پتہ ہوگا تو ہم کریں گے نا یہ ساری چیزیں۔ قرآن کا سفر جو ہے نا، دیکھیں جیسے آپ یہ دیکھیں سائن بورڈ ہوتے ہیں، اب میں نے یہاں سے
اگر میں اسٹوڈیو میں ہوں اس وقت، میں نے یہاں سے اپنے گھر جانا ہے، مجھے راستہ فار ایگزامپل نہیں آتا، میں پہلی دفعہ جا رہی ہوں، تو میں کیا کہوں گی؟ سائن بورڈ پڑھوں گی، اچھا یہاں سے یہاں سے یہاں سے یہاں سے جانا ہے، اور میں اپنے گھر پہنچ جاؤں گی۔ لیکن جب میں سائن بورڈ ہی نہیں دیکھوں گی، مجھے پڑھنا ہی نہیں آ رہا سائن بورڈ کو، تو میں کیسے گھر پہنچوں گی؟ ایک ایک سائن بورڈ مجھے اگلی راستے کا پتہ دیتا ہے نا۔ اسی طرح قرآن کا ہر آیت آپ سوچ لیں ایک سائن بورڈ ہے جو جنت کے راستے کی طرف ہمیں لے کے جا رہی ہے۔ اور یہ راستہ اتنا خوبصورت راستہ ہے جس کی کوئی حد نہیں، اور اتنا آسان راستہ ہے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی ہوں، کیونکہ دیکھیں جب تک ہم عہد نہیں نہ کر لیتے تو بہت مشکل لگتا ہے، جم جاؤ نا تو آسانی ہو جاتی ہے۔ ابھی سورۃ بقرہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہیں گے کہ یہ جو کشتی کے پارٹ پہ بیٹھ جاتے ہیں نا، جو کبھی لڑک کے ادھر چلے گئے، کبھی لڑک کے ادھر چلے گئے، کہیں نہیں پہنچتے، ایک وہ کہتے ہیں نا دھکا لگے گا تو پانی میں گر جاؤ گے یا پھر دوسری طرف گر جاؤ گے۔ ایک دفعہ آپ پکا ارادہ کر لو کہ یہ کام میں نے کرنا ہے، مجھے اللہ کو منانا ہے، تو آپ دیکھنا کہ آپ کا ہر راستہ آسان ہوگا۔ آسان پتہ ہے کیسے ہوگا؟ نمبر ایک یہ کہ آپ پہ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی انشاءاللہ مدد بھیج دیں گے۔ فرشتے ہیں اللہ تعالیٰ کے اس کائنات میں۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ جس بندے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ محبت کرتے ہیں نا، اللہ تعالیٰ جبرائیل علیہ السلام کو ساتوں آسمان کے اوپر کہتے ہیں کہ جبرائیل میں اس بندے سے محبت کرتا ہوں، تو بھی اس سے محبت کر۔ اور جبرائیل علیہ السلام آسمان کے فرشتوں کو کہتے ہیں کہ اس سے اللہ میاں محبت کرتے ہیں، تم بھی اس سے محبت کرو۔ اور آسمان کے فرشتے زمین کے فرشتوں کو کہتے ہیں، اور زمین کے فرشتے جو اس بندے کے اراؤنڈ لوگ ہوتے ہیں ان میں وحی کر دیتے ہیں، کان میں القاء کر دیتے ہیں، ان کو بتا دیتے ہیں کہ اس بندے سے محبت کرو۔ کئی دفعہ ہمیں حیرت نہیں ہوتی کہ ہم اس بندے کو تو جانتے ہی نہیں ہیں، یہ ہمیں کتنی محبت سے ملا ہے۔ اور بہت دفعہ ایسے آپ کو ہوگا کہ اجنبی لوگ آپ سے محبت کر رہے ہوتے ہیں، آپ کو پیار سے دیکھ رہے ہوتے ہیں، آپ سے اخلاق سے بات کرتے ہیں، تو آپ سمجھ لیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو آپ پسند آ گئے۔ بڑا خوبصورت راستہ ہے، ایک دفعہ آپ چل کے دیکھیں، آپ بلیو کریں شروع میں کیا ہوتا تھا، مشکل پتہ ہے کیا ہوتی ہے؟ چلنا تو آسان ہے کہ انسان چلا جاتا ہے، کیونکہ پھر جب ہم چلتے ہیں نا تو یہاں پہ ایک آگ لگتی ہے کہ جو میری اولاد ہے، جو میرے گھر والے ہیں، جو میرے اراؤنڈ ہیں، جو میری فیملی ہے، میرے بہن بھائی ہیں، وہ اس لیول پہ نہیں آ رہے ہوتے نا جب، تو بڑی تکلیف ہوتی ہے۔ میری ٹیچر ہمیں یہ کہا کرتی تھی کہ زپ کر لو، اور جو آیت آپ پڑھ رہے ہو، جو آیت آپ سیکھ رہے ہو، اس کو اپنے اوپر ڈھالو، اور ایک دن وہ آئے گا کہ تم سرپرائز ہو جاؤ گے کہ کس طرح سے آپ کے اراؤنڈ لوگ جو ہیں وہ بدلنا شروع ہو جائیں گے، آپ کے گھر والے بدلنا شروع ہو جائیں گے۔ آپ کو پتہ ہے یہ ہمارا اپنے بہانے ہوتے ہیں کہ میرا میاں نہیں مانتا، میرے بچے یہ کہتے ہیں، میرا فلاں یہ کہتا ہے، کیونکہ ہم نے کرنا نہیں نہ ہوتا تو ہمیں بہانہ مل جاتا ہے، اور یہ بڑا آسان ہوتا ہے کہ ہم کسی اور کے اوپر ڈال دیں۔ لیکن جب آپ اپنے دل سے اپنے رب کو خوش کرنا چاہو گے نا تو بہت آسانیاں ہیں، اور یہ راستے میں کوئی مشکل کیا ہوگی؟ لیکن نیکی کرنے میں، یہ اچھا کام کرنے میں آپ کو کون برا کہے گا؟ کوئی بھی برا نہیں کہے گا، تو اللہ بھی راضی ہو جاتا ہے اور دنیا بھی راضی ہو جاتی ہے۔ لیکن ہمیں یہ پتہ تو ہو کہ راضی کرنا کیسے ہے، رائٹ؟ راضی کرنا کیسے ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پورا قرآن، ہم کہتے ہیں جی اہدنا الصراط المستقیم، پڑھتے ہیں نا سورۃ فاتحہ میں ہم پڑھیں گے، بڑی خوبصورت صورت ہے یہ بھی۔ ہم کہتے ہیں کہ اہدنا الصراط المستقیم، اللہ تعالیٰ ہماری دعا قبول کرتے، پورا قرآن ہمارے آگے رکھ دیا کہ یہ ہے قرآن، یہ ہے ہدایت، اب لو ہدایت اور اس راستے پہ چلو، کیونکہ دنیا میں بھی ذلت ہے، دنیا میں بھی ذلت ہے اور آخرت میں بھی ذلت ہے۔ آپ دیکھیں اگر ہم یہ راستہ چھوڑ دیتے ہیں نا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں ایک بڑی خوبصورت بات کہتے ہیں کہ جو لوگ قرآن کو چھوڑ دیتے ہیں نا تو سنکا کا لفظ آیا ہے ادھر، سنکا کا مطلب ہوتا ہے دل کی بے چینی، کہ جو لوگ قرآن کو چھوڑ دیتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے دل بے چین کر دیتا ہے۔ اگر آپ دیکھیں کہ بعض لوگوں کو دیکھتے ہو کہ یہ تو اللہ کی اتنی نافرمانی کرتے ہیں، ان کے پاس اتنی دولت ہے، کاروبار ہے، ان کے اتنے نام ہیں، حیرت ہوتی ہے نا بعض دفعہ کہ ان کے اوپر تو کرم ہی ہے اللہ تعالیٰ کہ ہمیں تو کرم یہی لگتے ہیں نا۔ لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں کہتے ہیں کہ دنیا کی حقیقت اللہ تعالیٰ کے سامنے ایک مچھر کے پر کے اوپر جو اس کی جوں ہوتی ہے نا،
एक छोटा सा कीड़ा होता है, उसके बराबर भी नहीं है। इतनी हकीर चीज़ है, अल्लाह सुब्हाना ताला यूं ही दे देते हैं। रहीम है ना, रहमान है, रहीम है, अल्लाह ताला यूं ही दे देते हैं। और असल जो दौलत है वो हदायत की दौलत है। जो अल्लाह सुब्हाना ताला जिसको हदायत की दौलत दे देता है, उसके इधर चैन डाल देता है। आप बिलीव करें, कभी आप जब जो भी, अल्हम्दुलिल्लाह डेफिनेटली हम मुसलमान इस रास्ते पे हैं, जब आप अल्लाह को राज़ी करने वाले बन जाते हैं ना, एक मेहनत करते हैं उसको राज़ी करना है, तो अल्लाह सुब्हाना ताला ऐसी ऐसी ख्यालात दिल में डालता है। कई दफ़ा होता है कि आप सुबह सो के उठेंगे तो समथिंग इज़ डांसिंग, यू नो, अंदर से लगता है कि आज मैं क्यों खुश हूँ, कोई ऐसी न्यूज़ भी नहीं आई है, कोई ऐसी बात भी नहीं की, तो आज मैं काहे को खुश हूँ इतनी। तो फिर एकदम से एहसास होता है कि ओ माय गॉड, अल्लाह सुब्हाना ताला ने मुझे ये एक नेमत अता की है, आज दिल के अंदर चैन है। और कभी ऐसा होता है कि आप परेशान हैं ना, बहुत परेशान है, तो आपको एकदम से लगता है कि मैंने क्या ऐसी हरकत की है कि अल्लाह ताला मुझसे नाराज़ हो गया। इंशाल्लाह लेते एक छोटी सी ब्रेक, इस बात को जारी रखेंगे और हम देखते रहेंगे कुरान मेरी ज़िंदगी। कि जब हम नाफरमानी कभी करते हैं तो हमारा दिल कैसे बेचैन होते हैं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब भी इंसान अल्लाह की नाफरमानी करता है ना, तो उसकी सबसे छोटी, वैसे तो उसकी दूसरी सज़ाएँ भी हैं, लेकिन उसकी सबसे छोटी से छोटी सज़ा ये है कि अल्लाह ताला उसके जो मातहत लोग होते हैं, अल्लाह ताला उसको उसका नाफरमान कर देता है। कितनी डर वाली ये बात है। हमारे मातहत कौन है? हमारी औलाद, राइट। अगर आप बिज़नेस करते हैं तो आपके जो एम्प्लॉइज़ होंगे वो होंगे, अगर आप कहीं पे मैनेजर है तो आपके अंडर जो लोग काम कर रहे होंगे। और सबसे ख़तरनाक बात मुझे जो लगती है कि हमारे अंडर तो हमारी औलाद है ना। जब हमारी औलाद हमारी नाफरमानी करती है तो फ़ौरन रुक के सोचें कि हमने अपने रब की नाफरमानी किधर की है, क्योंकि ये सज़ा अल्लाह सुब्हाना ताला की तरफ से है। और इसके बाद आते हैं हम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम कुरान शुरू कर रहे हैं इंशाल्लाह। आज तो मुझे लगता है कि अल्हम्दुलिल्लाह तक नहीं पहुंच पाएंगे, लेकिन इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम से, क्योंकि आउज़ुबिल्लाह की डिटेल बताना भी ज़रूरी थी। अब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की हम बात करते हैं कि इतनी डिटेल होती है कि मैं आपको सबसे पहले तो बिस्मिल्लाह के बारे में ये बता दूं कि हज़रत अली कहते हैं कि अगर मैं अलहम्द की सिर्फ़ तफसीर ही लिखने लगूं तो 7 ऊँट जितना बोझ उठा सकते हैं ना, इतना लिखूं कि वो बोझ भी उनके लिए कम हो जाए। इतनी वो तफसीर है, लेंथी लिखते हैं। बिस्मिल्लाह की सिर्फ बी पर एक रवायत में आता है कि बिस्मिल्लाह की बी पर वो बात कर रहे थे इशा की नमाज के बाद, और फजर की अजान हो गई और वो बिस्मिल्लाह की बी को ही एक्सप्लेन करते रहे। ये इतना बड़ा इल्म है। हम तो सिर्फ तर्जमा पढ़ के खुश हो जाते हैं ना, और आप बिलीव करें कि जो उर्दू का तर्जमा है ना, वो बिल्कुल उससे इंसाफ नहीं करता। वो तो सिर्फ एक होता है कि अंडरस्टैंडिंग के लिए होता है कि अरबी ज़ुबान की फसाहत और बलागत अगर आप देखेंगे, जब आपको समझ आनी शुरू होगी इंशाल्लाह। जैसे मेरे स्टूडेंट हैं, मैं मरियम मस्जिद में ह्यूस्टन में क्लास देती हूँ। एवरी फ्राइडे को मेरी क्लास होती है 11:30 से 1:30। तो मैंने अपने स्टूडेंट को ये कहा है कि देखो, अगर एक स्पारा मेरे साथ ईमानदारी से कर लो और इंशाल्लाह अगले स्पारे में तुम मुझे पढ़ा रहे होगे, क्योंकि इतना मज़ा आता है इसको सीखने का। और इंशाल्लाह मैं आप लोगों से भी यही वादा करती हूँ कि मैं पूरी कोशिश करूँगी कि आप लोगों को भी इतना इस काबिल कर दूं कि आप लोग के पास अगर तर्जमे वाला कुरान नहीं है तो तब भी आप कुरान को तर्जमा और तफसीर कर सकें। तफसीर यही होती है कि अल्लाह जो भी आयत है आपको उसकी अंडरस्टैंडिंग हो जाए। कुरान इतना आसान है, इतना आसान है। आप देखें कि उसमें 65% वर्ड्स जो हैं वो उर्दू के हैं। पूरे कुरान में आप देख लें 65% वर्ड्स बहुत बड़े ज़्यादा लफ्ज़ हैं, क्योंकि उर्दू के बहुत से लफ्ज़ ऐसे हैं जो अरबी और उर्दू के एक जैसे हैं। इसके अलावा रिपीट लफ्ज़ हैं, जैसे आप कह दें प्रोनाउन जिनको हम कहते हैं ना, अल्लज़ी, ज़ालिका, हु, हुमा, हम, प्रोनाउन जैसे आते हैं ना, वो सारे के सारे जो हैं वो रिपीट होते जाएंगे। इतने रिपीट होते हैं कि थोड़ी सी आयत के बाद आपके दिमाग में बैठना शुरू हो जाते हैं। और वो जो है वो अबाउट आप कह लें कि 20% है वहाँ कुरान में।
और जो नए लफ्ज़ हैं पे कितने बचते हैं? ओनली 15%। तो आपको मेहनत किस पे करनी है? 15% पे बस, और आपको पूरा कुरान आ जाएगा इंशाल्लाह। एक पारा ख़त्म होगा ना, फिर हम बात करेंगे, ठीक है। अब हम बात कर रहे थे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जाबिर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जब ये आयत नाजिल हुई, जब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नाजिल हो रही थी, तो बादल मशरिक़ की तरफ से छट गए, हवाएं साकिन हो गईं, जानवरों ने भी कान लगा लिए, शयातीन पर आसमान से शोले गिरने लगे। परवरदिगार आलम ने अपनी इज़्ज़त व जलाल की कसम खा के कहा कि जिस चीज़ पर मेरा ये कलमा पढ़ा जाएगा मैं उसमें ज़रूर बरकत डाल दूँगा, ज़रूर बरकत डलेगी। देखिए, हम हर काम के शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़नी है। खुतबा शुरू होने से पहले, वज़ू करने से पहले, अगर आप वज़ू करने से पहले बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ते, आपका वज़ू ही बातिल हो जाता है। जानवर को ज़बह करते हुए, खाना खाते हुए, पानी पीते हुए, हर चीज़ से पहले आपको बिस्मिल्लाह पढ़नी है। और एक बड़ी खूबसूरत रवायत में पढ़ी थी कि कैसर रूम थे, उन्होंने हज़रत उमर को लिख के भेजा कि मेरे सर में बहुत दर्द होती है, मुझे कुछ बताएं मैं क्या पढ़ूं। तो हज़रत उमर ने उनको एक टोपी भेजी, और उसको टोपी के अंदर जब वो पहन लेते थे उनकी दर्द ठीक हो जाती थी, जब उतारते थे उनकी दर्द फिर वैसे उनको होना शुरू हो जाती थी। एक दफ़ा उन्होंने कहा कि मैं देखूं तो सही कि आखिर इस टोपी के अंदर क्या है। उन्होंने वो सिलाई जैसे होती है ना उनकी खोली, तो उसके अंदर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखा हुआ था। देखिए, ये एतकाद की बात है, ये यकीन की बात है। और इसके अलावा एक और मैंने रवायत जब पढ़ी थी कि खालिद बिन वलीद की, और इतनी बड़ी ये रवायत थी कि खालिद बिन वलीद को एक दफ़ा कुफ़ार ने कहा कि तुम इतना कहते हो, तुम कुरान की बात करते हो, अपने अल्लाह की बात करते हो, तुम्हारा रब ने अगर तुम्हें बचाना है हमें बता, ये करके तो देखो, हमें ये करके दिखाओ, अगर तुम जहर पी लेते हो तो तुम ज़िंदा बच जाओगे क्या? तो खालिद बिन वलीद ने जहर मंगवाया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ी और पी गए, और फिर भी वो वहाँ पे सलामत खड़े रहे। ये होता है यकीन का। अब आप ना कहीं शुरू कर देना, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह करे कि हमारा यकीन उस लेवल तक आ जाए। देखिए, जब हज़रत अली को एक दफ़ा उनको दर्द हो रही थी कि कहते तीर लग गया था पाँव में, तो उन्होंने कहा था कि जब मैं नमाज की हालत में होंगी तो तब निकालना, क्योंकि उस वक़्त मैं अपने अल्लाह से गुफ्तगू कर रहा होता हूँ, उस वक़्त मैं इतना मगन होता हूँ कि मुझे उस तकलीफ़ का एहसास नहीं होगा। और हम अपनी नमाज़ें देखें, अल्लाह सुब्हान तआला से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह हमें वो खुशू दे दे। वो कैसे आएगा? वो ऐसे ही आएगा जब हमें अपने रब की पहचान होगी, जब हम उसे जानेंगे वो है कौन। वो रहमान है, रहीम है, करीम है, जुल जलाल वल इकराम है। हमें कैसे पता चलेगा कि ये सारी इतनी उसकी सिफ़ात जो है, जब हम उनको जानेंगे कि वो रब कौन है जो हम पे इतने करम कर रहा है, तो तभी उसकी हैबत भी होगी, उससे मोहब्बत भी होगी, राइट। अल्लाह ताला से सिर्फ मोहब्बत ही ज़रूरी नहीं है, काफ़ी नहीं है, ज़रूरी नहीं, गलत लफ्ज़ बोल रही हूँ, काफ़ी नहीं है। अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब भेजा था तो क्या कहा था कि डराओ इन लोगों को। और अंजार का जो लफ्ज़ है ना, बड़ा खूबसूरत है। वो डराना नहीं होता जैसे हम किसी शेर को देख के डर के भाग गए, वो डराना नहीं है। अंजार के अंदर जो डराना है ना, वो बिल्कुल वो है जो एक माँ अपने बच्चे को डराती है, जिसमें मोहब्बत भी ठाठे मार रहा होता है और उसके साथ साथ बच्चे को डरा भी रही होती है। मत करो, कितनी दफ़ा मना किया है, इससे चोट लग जाएगी, सुनते क्यों नहीं हो। लेकिन अंदर तो मोहब्बत का जज्बा होता है ना। लेकिन अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बार बार ये कहा कि इनको बताओ, इनको अंजार करो, इनको अल्लाह ताला की रहमतें भी याद कराओ। ये बार बार आप हिस्ट्री तो खोल के देखें अपनी। आदम अलैहिस्सलाम से लेकर अब तक अल्लाह ताला ने जो 1,24,000 पैगंबर भेजे, जो किताबें भेजी, फिर हम बार बार भटक जाते हैं। हम कैसे इंसान हैं? अल्लाह ताला कहते हैं कि दुनिया की ज़िंदगी कुछ भी नहीं है। बार बार कुरान में कहते हैं ना कि कोई अलमाल वल बनूना ज़ीनतुल हयात दुनिया वल बाकियातुस सालिहात, पढ़ते हैं हम कि ये माल और ये बेटे जो ये दुनिया की ज़िंदगी की बस चीज़ें हैं। हम फिर उसके पीछे भागते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि माल मैं देता हूँ तुम्हें, तुम्हारे इख्तियार में कुछ नहीं है, फिर भी भागते हैं उसके पीछे। अब माल है भी तब भी चैन नहीं पड़ता, क्योंकि और बनाना है और बनाना है, भागते जाते हैं। तो किधर तक भागेंगे, कितनी देर? आप देखें, अगर हम यहाँ से पाकिस्तान जा रहे हैं, रास्ते में हमारा स्टे है, ह्यूस्टन से हम पाकिस्तान जा रहे हैं, रास्ते में हमें न्यूयॉर्क में रुकना है,
رکنا ہے تو ہم کیا کریں گے؟ وہاں پہ اب ہم اپنا گھر بنا کے بیٹھ جائیں گے، گھر سجا کے بیٹھ جائیں گے، کاروبار جما کے بیٹھ جائیں گے۔ یہ زندگی جو دنیا کی ہے نا، یہ صرف اتنی ہے جتنی دیر ہمارا نیو یارک کا سٹے ہے۔ ہم نے اصل گھر جانا ہے۔ آدم اور حوا کو جہاں سے نکالا گیا تھا نا، جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو بنایا تھا تو ہمارا گھر ادھر بنا دیا ہے۔ ہم میں سے ہر روح کا گھر جنت میں بنا ہوا ہے۔ اب یہ ہم پہ ہے کہ ہم نے وہ گھر حاصل کیسے کرنا ہے، کیونکہ قیامت کے دن کوئی کرنسی نہیں ہوگی۔ قیامت کے دن دیکھیں، ہم جب حاصل کریں گے کوئی چیز تو کس سے حاصل کریں گے؟ اپنے اعمال سے کریں گے نا۔ وہاں پہ کرنسی ہمارے اعمال ہوں گے۔ اگر ہمارے اعمال نہیں ہوں گے تو ہم کیسے، کتنے، دیکھیں وہاں دو ہی چیزیں ہیں، ایک جنت ہے اور ایک دوزخ ہے۔ درمیان کا کوئی راستہ نہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تھوڑی سی غلطیاں ہو گئی تھیں، اب یہ والی تو آپ معاف نہیں کر رہے، جو بھی ریزن سے، چلے ہمیں یہاں پہ درمیان میں بٹھا دیں، دوزخ میں نہیں جانا، درمیان میں بٹھا دیں۔ نہیں ہوگا ایسے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں 30ویں سپارے میں خدا کے لیے پڑھ کے دیکھیں، سورۃ التکویر پڑھ کے دیکھیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کیسے کیسے کہتے ہیں۔ سورۃ عابسہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں یوم یفر المرء من اخی و امہ و ابی و صاحبتہ و ابی۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس دن یفر، بھاگے گا آدمی اپنے بیٹے سے، اپنی بیوی سے، اپنی ماں سے، اپنے بیٹے، اپنے بھائیوں سے، اپنی بہنوں سے، ہر رشتے کو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ وہ بھاگے گا۔ کیوں بھاگے گا؟ اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ لِكُلِّ امْرِئٍ یومئذٍ شَأْنٌ یُغْنِی، کہ اس دن بے پرواہ ہو جائے گا ہر رشتے سے۔ ہمیں یقین نہیں آتا نا، کیونکہ ابھی تو ہمارے اندر رحم کا جذبہ ہے۔ ہم کہتے ہیں ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم اپنے بچے کو ایسے آگ میں پھینک دیں گے؟ ایسے کیسے ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کہے گا قیامت کے دن ہم اپنے دودھ پیتے ہوئے بچوں کو زمین پہ پھینک کے آگے بھاگیں گے؟ ہمارا بچہ ہمارے پاس آ گیا، ہم کہیں گے پیچھے ہو جا پیچھے ہو جا، ہم نہیں جانتے۔ اس لیے کہ قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ رحم کے جذبے ہمارے اندر سے اٹھا لے گا۔ ہمارا جو یہ رشتہ ہوتا ہے نا ایک دوسرے کے ساتھ، بچوں کے ساتھ، خاوند کے، بہن بھائیوں، لوگوں کے، انسانوں کے ساتھ، یہ رحم کا جذبہ ہے۔ جب رحم کا جذبہ ہی اٹھ جائے گا تو کیسے پہچانیں گے کسی ایک کو؟ ہمیں تو اپنی نبیوں کو، نبی کہیں گے نفسی نفسی اس دن۔ ہم تو اپنے عمل دیکھ رہے ہوں گے نا، کوئی بچانے کے لیے نہیں آئے گا۔ اب پڑھ کے دیکھیں قیامت کے جو نقشے 30ویں سپارے میں اللہ تعالیٰ نے بتا دیے ہیں، رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ ہم آسانی سے کہہ دیتے ہیں اللہ رحمان رحیم ہے، کچھ نہیں ہونا۔ اس دن اللہ نے کہنا چلو کوئی بات نہیں، بخشے جاؤ۔ اب کیا سارا وقت یہی کرتے رہیں، رائٹ؟ اب سارا دن کیا یہی کرتے رہیں؟ اب ہم نے اور کام بھی کرنے ہیں۔ بھئی اور کام کرو، وہ بھی عبادت ہے، لیکن اپنی نیتیں تو دیکھ لو نا کہ کس لیے کر رہے ہو۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ چغلی نہ لگاؤ، وہ کسی کو تنگ نہ کرو، کسی کے بارے میں جھوٹ نہ بولو۔ ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم جو بھی کام کرتے ہیں نا، ہمیں اتنی عادت پڑ گئی، ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ ہم کر کیا رہے ہیں۔ اتنی خوبصورت آیات ہیں، ایک ایک آیت کو آپ کے پوری کائنات کو بھی تول لوگ اس میں تو وہ کم ہو جائے گی اس کے لیے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس لیے جھوٹ نہ بولو کہ تم دوسرے پہ ظلم نہ کرو، اس لیے چغلی نہ کرو کہ دوسرے پہ ظلم نہ کرو، اس لیے بہتان نہ لگاؤ کہ دوسرے پہ ظلم نہ کرو، کیونکہ وہ جو مظلوم ہے نا، اس کی اللہ سبحانہ تعالیٰ اس وقت سنتا ہے جب ساری کائنات بھی سوئی ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں گائیڈ کر رہا ہے کہ کس طرح سے تم نے دنیا میں چلنا ہے۔ اگر ہمارے پاس گائیڈنس نہ ہونا تو ہم دنیا کے سب سے بڑے شیطان بن جائیں۔ بس اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں الحمد سے ہم سٹارٹ کریں گے، ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن اینڈ تفسیر کریں گے، اور اسی طرح سے ہم جانتے رہیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں کیا حکم دے رہے ہیں، اور ہم سمعنا و اطعنا والے بن جائیں۔ اور ہم دعا کرتے ہیں کہ یا رب العالمین انت تجعل القرآن ربیع قلبی و نور صدری و جلاء حزنی و ذہاب ہمی، یا اللہ قرآن کو میرے دل کی بہار بنا دے۔ آمین ثم آمین۔ خدا حافظ۔